नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वाहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन तुहिरा बैतिया लित्ताइफीन वल आकिफीन व रुक्काइस सुजूद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अज़ीज़ मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गों और भाइयों, रमज़ान मुबारक का महीना आहिस्ता आहिस्ता हमसे अलविदा होता जा रहा है। इसके आखिरी अशरे की घड़ियाँ आम पहुँची हैं। इस आखिरी अशरे में अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को एक बहुत ही अजीम शान तोहफ़ा अता फरमाया, वो एतिकाफ़ की सूरत में कि आखिरी अशरे में एतिकाफ़ वाली नेमत अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबी ज़िंदगी को अगर देखा जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस एतिकाफ़ वाली इबादत को कभी भी तर्क नहीं फरमाया। हत्ता कि एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर एतिकाफ़ क़ज़ा हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शव्वाल में उस एतिकाफ़ की क़ज़ा की। ये बहुत ही अजीम शान इबादत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा सहाबा कराम के साथ बैठे हुए थे। पिछली उम्मतों का तज़किरा हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके आमाल बयान फरमाए तो सहाबा कराम ने एक आह भर कर फरमाया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी तो उम्रें भी लंबी थी, वो तो हमसे आमाल में आगे बढ़ गए। तो उस वक़्त ये आयत मुबारक नाज़िल हुई। अल्लाह तबारक व तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, ए पैगम्बर, इनको कहिए परेशान ना हो, मैंने इनके अंदर एक ऐसी रात नाज़िल की है, मैंने इनको एक ऐसी रात अता की है कि जिसमें अगर ये इबादत कर ले तो उस रात की इबादत का सवाब 1000 महीनों से भी अफजल है, और वो रात शब कदर। तो जो एतकाफ़ में बैठने वाला है उस शख्स को वो एतकाफ़ में होते हुए वो इबादत नसीब हो जाती है, वो रात नसीब हो जाती है। क्योंकि एतकाफ़ वाला चाहे एतकाफ़ की हालत में सो रहा है तब भी उसके लिए इबादत लिखी जा रही है, जाग रहा है तब भी उसके लिए इबादत लिखी जा रही है, अगर कुछ खा पी रहा है तब भी उसके लिए इबादत लिखी जा रही है। एतकाफ़ का एक एक लम्हा, एक एक घड़ी वो इबादत में इंसान की लिखी जाती है। तो एतकाफ़ में बैठने का एक फ़ायदा ये भी होगा कि जो शख्स एतकाफ़ में बैठेगा अल्लाह तबारक व तआला उसको लैलतुल क़द्र नसीब फरमा देंगे। मेरे भाइयों, कैसी खुशकिस्मती की बात है कि रमज़ान मुबारक हमारे अंदर मौजूद है। कितने सारे लोग ऐसे थे जो पिछले साल हमारे साथ थे, इस साल नहीं हैं। तो इस नेमत को ज़ाय मत कीजिए। हम में से हर शख्स की कोशिश होनी चाहिए कि वो मस्जिद में 10 दिन का एतकाफ़ बैठे। बाकी ये एतकाफ़ में बैठना ये सुन्नत अल किफ़ाया है। मतलब ये है कि अगर बस्ती महल्ले की मस्जिद में से, अगर बस्ती या महल्ले में से कोई एक शख्स भी बैठ जाता है तो सबकी तरफ से एतकाफ़ अदा हो जाएगा, और अगर कोई भी ना बैठा तो सब जो है वो सुन्नत के छोड़ने पर गुनाहगार होंगे। बाकी जो शख्स एतकाफ़ में बैठना चाहता है उसके लिए बेहतर ये है कि वो 20वें रमज़ान को असर से पहले पहले अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी से फारिग हो जाए, असर के बाद मस्जिद में आ जाए, गुरूब आफ्ताब से पहले पहले तक वो मस्जिद में हर हाल में पहुँच जाए। जैसे गुरूब आफ्ताब हो वो नवैतु सुन्नतल एतकाफ़, सुन्नत एतकाफ़ की नियत कर ले। जो शख्स ऐसा कर लेगा ऐसे शख्स का एतकाफ़ हो गया। अब क्या करना है कि अब ये एतकाफ़ तो हमने अब एतकाफ़ में तो हम बैठ गए, एतकाफ़ का जिस्म तो हमें हासिल हो गया। अब हमने एतकाफ़ की रूह हासिल करने की कोशिश करनी है। एतकाफ़ की रूह से मुराद ये है कि हमने इस एतकाफ़ के अंदर बैठकर अपने रब को राज़ी करने की कोशिश करनी है। हमने इस एतकाफ़ में बैठकर कोई फ़ुज़ूल काम नहीं करने। हमने इन 10 दिनों को ज़ाय नहीं करना। ये 10 दिन हमारे पास गनीमत हैं। ये 10 दिन ऐसे समझ लें कि हम अल्लाह तबारक व तआला के दोस्त बनने के लिए आए। अल्लाह ताला को अपना दोस्त बनाने के लिए और अल्लाह को अपना दोस्त बनाने के लिए। अल्लाह हमारा दोस्त बन जाए और हम अल्लाह के दोस्त बन जाए। ये ऐसे ही है कि जैसे बादशाह किसी को कहता है, यार तू मेरा वज़ीर ख़ास है, तू मेरा ख़ास दोस्त है, तू आ मेरे साथ और हम मिलकर बैठ कर बातें करें, तो उस शख्स के लिए कितनी खुशनसीबी की बात। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमें जो 10 दिन अता फरमाए हैं, या अल्लाह ताला ने ये जो हमें मखसूस किया है, तो इन 10 दिनों के हम कदर करें। ज़ाहिरी बात है, हमने अपना घर छोड़ा, हमने अपना बीवी बच्चे छोड़े, इसी तरह अपना कारोबार छोड़ा, किस लिए? एतकाफ़ में बैठने के लिए। और एतकाफ़ में अब हम बैठ गए हैं तो अब हम इस एतकाफ़ को ज़ाय न करें। तो हम एतकाफ़ में बैठकर एतकाफ़ की फजीलत को पूरा पूरा हासिल करने वाले बने। हदीस पाक में आता है कि जो शख्स एक दिन अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए एतकाफ़ बैठता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके और जहन्नम के दरमियान 3 खंदकों का फ़ासला फरमा देते हैं, और एक खंदक की मिक़दार जो है वो ज़मीन और आसमान के दरमियानी फ़ासले जितनी है।
اور اسی طرح ایک اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو شخص ان 10 دنوں کا اعتکاف فرماتا ہے، جو شخص ان 10 دنوں کا اعتکاف کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرماتا ہے۔ تو ہم یہ فضیلت حاصل کرنے والے بنیں۔ یہ فضیلت ہمیں کب حاصل ہوگی؟ جب ہم اعتکاف کی روح کو حاصل کریں گے۔ اعتکاف کی روح سے مطلب یہ ہے کہ ہم اعتکاف میں بیٹھ کر کوئی فضول قسم کے کام نہ کریں۔ آج ہمارے اندر یہ جو فتنہ موبائل والا چل رہا ہے، اس فتنے نے ہماری کہیں بھی جان نہیں چھوڑی۔ حتیٰ کہ کیا ہوتا ہے کہ لوگ اعتکاف میں بیٹھتے ہیں اور ساتھ اپنے موبائل بھی لے آتے ہیں۔ اور یار ٹائم پاس نہیں ہوگا تو ہم اعتکاف میں بیٹھ کر چلو گیمیں کھیل لیں گے، واٹس ایپ یوز کر لیں گے، اس طرح ہم اپنا ٹائم پاس کر لیں گے۔ یہ میرے بھائی، یہ تو صرف رسمی اعتکاف ہے۔ یہ تو ہم نے اعتکاف کی فضیلت حاصل کرنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ یہ ہم اعتکاف کی فضیلت کو حاصل نہیں کر رہے، بلکہ ہم صرف ایک رسم ادا کر رہے۔ تو میرے بھائی، اس رسم کو، اس اعتکاف والی سنت کو صرف رسم نہ سمجھے، بلکہ اس کو سنت سمجھ کر اس کی روح حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے لیے آپ زیادہ سے زیادہ ذکر میں رہیں، تسبیحات میں وقت گزاریں، اسی طرح قرآن پاک کی تلاوت میں وقت گزاریں۔ اگر آپ کو قرآن پاک صحیح نہیں ہے تو آپ قرآن پاک کو صحیح کرنے کی کوشش کریں ان 10 دنوں میں۔ اسی طرح اگر آپ کی نماز صحیح نہیں ہے تو ان 10 دنوں میں اپنی نماز صحیح کرنے کی کوشش کریں۔ اسی طرح اگر آپ کو دین کی ضروریات کا پتہ نہیں ہے، اگر آپ کو عقائد کا پتہ نہیں ہے، اگر آپ کو ضروری مسائل کا پتہ نہیں ہے، تو ان 10 دنوں کو اپنے لیے غنیمت سمجھتے ہوئے ان 10 دنوں میں ان مسائل کو یاد کریں، ان عقائد کی فکر کریں، اس قرآن پاک کو صحیح کرنے کی فکر کریں۔ اور جن بھائیوں کا قرآن پاک صحیح ہے، وہ صحیح طرح پڑھتے ہیں، ان کی خدمت میں عرض ہے کہ وہ 1 قرآن پاک، 2 قرآن پاک، 3 قرآن پاک ختم کرنے کی کوشش کریں۔ اسی طرح اس اعتکاف کے مبارک دنوں میں آپ حضرات کوشش کریں صلاۃ التسبیح ادا کرنے کی، جس کے بارے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ اے میرے چچا جان، اگر ہو سکے تو ہر دن میں 1 دفعہ پڑھو، دن میں نہیں ہو سکتا تو ہفتے میں نہیں تو مہینے میں بھی نہ ہو سکے تو کم از کم سال میں 1 بار، اور اگر سال میں بھی 1 بار نہ پڑھ سکو تو زندگی میں کم از کم 1 بار لازمی پڑھ لیں۔ میرے بھائی، اس اعتکاف میں آپ زیادہ سے زیادہ نیکیاں کریں، زیادہ سے زیادہ عبادت میں اپنا وقت گزاریں، اور اس اعتکاف میں بیٹھنے کا اصل فائدہ آپ کو تب حاصل ہوگا جب آپ علماء کرام سے مسائل پوچھ کر اعتکاف میں بیٹھیں گے۔ تو یہ کچھ باتیں ہیں، ان باتوں پر عمل کریں۔ اسی طرح اعتکاف کی حالت میں جو ضروری باتیں ہیں، 2 ہیں جو ضروری مین چیزیں ہیں، وہ یہ ہے کہ اعتکاف وہ مسجد میں ہوگا۔ آپ حضرات مسجد میں جائیں، مسجد میں بیٹھیں، اور بلا ضرورت شدیدہ آپ کو مسجد سے نکلنے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر آپ مسجد سے نکل گئے تب تب اعتکاف آپ کا ختم ہو جائے گا۔ اسی طرح اعتکاف کی حالت میں آپ روزے سے رہیں۔ یہ 2 اعتکاف کے لیے ضروری چیزیں ہیں۔ اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اعتکاف میں بندے کو نہانے کی حاجت ہوتی ہے۔ یہ یاد رکھیں، اگر فرضی غسل ہے، اگر آپ پر غسل فرض ہو گیا تب تو آپ نہانے کے لیے باہر جا سکتے ہیں، اور اگر آپ پر غسل فرض نہیں ہے، صرف ٹھنڈک لینے کے لیے اگر آپ نہانا چاہتے ہیں تب تب آپ باہر نہیں جا سکتے۔ اگر آپ باہر گئے تو آپ کا اعتکاف ختم ہو جائے گا۔ تو اس کے لیے کوئی ترتیب ایسی بنا لی جائے کہ مسجد میں ہی کوئی انتظام کر لی جائے کہ پانی وہ مسجد کے فرش تک بھی نہ پہنچے۔ نیچے مثال کے طور پر ٹاٹ بچھا لیا جائے، کوئی شاپر وغیرہ بڑا رکھ لیا جائے، یا اس طرح کوئی بڑا سارا ٹب ہو وہ نیچے رکھ لیا جائے کہ پانی اسی کے اندر ہی جائے۔ تو یہ کچھ گزارشات تھیں، امید ہے آپ حضرات اس پر عمل کریں گے۔ اسی طرح جو عورتیں ہیں ان کا بھی اعتکاف ہے، ان کا اعتکاف یہی ہے کہ وہ گھر میں ایک کمرہ مخصوص کر لیں یا ایک جگہ مخصوص کر لیں، اور اس کے ارد گرد پردے لٹکا دیں، اور اسی کے اندر ہی بیٹھی رہیں، عبادت کرتی رہیں، نماز پڑھتی رہیں، اور اسی طرح تلاوت کرتی رہیں۔ اگر کبھی ضرورت ہو تو باہر چلی جائیں، مطلب یہ ہے کہ قضاء حاجت کے لیے جیسے جانا ہوتا ہے یا وضو کے لیے جانا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ان عورتوں کو بھی اس پردے سے نکلنے کی گنجائش نہیں ہے۔ دعا ہے کہ جو کچھ کہا سنا اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔